बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद ज़ोन एक ऐसा चैनल जिसके ऊपर हम दरूद पाक की बरकतों और रूहानी हकीकतों की बात करते हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत खूबसूरत टॉपिक है कि दरूद शरीफ के 3 ऐसे रंग हैं जो हर दिल पर हर रंग मुख्तलिफ अंदाज में उतरता है। आज का मौजू दरूद पाक जो लोग पढ़ते हैं, जो अहले दरूद कहलाते हैं, उनके लिए एक तोहफ़ा है। ज़रा गौर करके सुनिएगा, इंशाअल्लाह ताला आपकी रूहें सरशार हो जाएंगी। दरूद शरीफ के 3 रंग, ये तीनों कैफ़ियत दरूद पाक के अंदर छुपी हुई हैं, लेकिन हर दिल को अपनी अपनी तरह मिलती हैं। अब हर दिल का अपना अपना एक म्यार है, और हर दिल जैसे जैसे दरूद शरीफ पढ़ता चला जाता है, उनके दिलों पर दरूद पाक के इन 3 रंगों का मुख्तलिफ अंदाज में असर होता चला जाता है। दरूद पाक के 3 रंग, पहले ये सुन लें कि वो कौन से 3 रंग हैं दरूद पाक के जो पढ़ने वाले को चढ़ जाते हैं और पढ़ने वाले पर ये रंग उतरते हैं। पहला दरूद शरीफ का जो रंग है वो नूर का है। दरूद शरीफ का पहला रंग नूर। ये नूर क्या है? ये दिल की अंधेरी को रोशन करने वाली रोशनी है। गफलत का पर्दा चाक करने वाली चमक है। वो रोशनी जिससे दिल को सिमत मिलती है, जिससे दिल को सीधा रास्ता नजर आता है, और वो रोशनी जो दिल को मुनव्वर कर देती है। अब दरूद पाक पढ़ने से ये जो पहला रंग है नूर का, ये महसूस कब होता है आपको? जब आपका दिल भारी हो, जब सोच उलझी हुई हो, जब आंखों से उम्मीद ख़त्म हो रही हो, बंदा नाउमीद हो रहा हो, और इंसान बाज़ औक़ात थकन से टूट रहा हो, तो दरूद पाक एक रोशन लहर बनकर आपके अंदर उतरती है। और दिल ना आपका इतना मुतमईन हो जाता है कि दिल से आपके ये आवाज़ आती है कि सब ठीक हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह पाक मेरे साथ है। वो जो तवक्कुल और भरोसे का जुमला आपके अंदर से निकलता है ना, वो दरूद पाक की कसरत आपके अंदर मौजूद होती है। ये दरूद पाक की तासीर और दरूद पाक का ये रंग है जो आपके कल्ब को मुनव्वर करके आपको उम्मीद और यकीन के रास्ते पर चला देता है। ये नूर बंदे में मुस्बत सोच और रूहानी बेदारी पैदा करता है। इन चीज़ों को अपने अंदर एनालिसिस किया करें, मुशाहिदा किया करें। जो अहले दरूद लोग हैं ना, वो इन चीज़ों को डीपली देखा करें कि दरूद पाक कहाँ कहाँ उन्हें कैसे कैसे महसूस होता है, और दरूद शरीफ की तासीर उनके अंदर कैसे उतरती है। और इस नूर से, ये दरूद पाक का जो पहला रंग है नूर का, इस नूर से दिल जिंदा होते हैं, एहसास जागता है, आंसू नरम होते हैं, दिल नरम होता है। और जब दिल नरम होते हैं ना, तो इसकी पहली निशानी ये है कि आपके कल्ब पर नूर उतर रहा है, रोशनी उतर रही है। दूसरा, दरूद शरीफ का जो रंग आप पर चढ़ता है, जो रंग आपके कल्ब पर उतरता है, जो आपके वजूद, आपकी ज़िंदगी में उतरता है, वो दूसरा रंग दरूद पाक का है, रहमत का रंग। ये रहमत क्या है, ज़रा इसको भी समझ लें। ये अल्लाह पाक की ख़ास कुर्बत है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास मोहब्बत है, जो दरूद पाक की सूरत में, दरूद पाक की शक्ल में ये रहमत आप पर उतरती है। वो नरमी, वो आसानी, वो मदद जो बंदा खुद भी नहीं सोच सकता, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से इंसान को मिल जाती है। दरूद शरीफ की कसरत करता है जब वो बंदा, तो फिर रहमतें उसके हिसार और ताक़ुब में होती हैं। अब इन रहमतों की जो अलामात हैं, इन पर ज़रा गौर कीजिएगा कि आपको कैसे कैसे अपनी ज़िंदगी के अंदर ये रहमत महसूस होती है, और कब कब महसूस होती है। कि मुश्किल रास्ते आपके आसान हो जाते हैं, कामों में सहूलत होती है, काम आसान होना शुरू हो जाते हैं, दिल में एक अजीब सी ठंडक रहती है, मुतमईन रहता है आपका कल्ब, आपके रिस्क में बरकत होती है। रिस्क थोड़ा भी हो ना, तो उसमें बेशुमार बरकत पैदा कर दी जाती है। आपको कभी, वो कहते हैं ना कि कभी कमी आती ही नहीं है। घर में सुकून और मोहब्बत आपको जो है वो महसूस होती है, आपके घर में अमन होता है। और
رحمت کا نزول اس وقت تیز ہوتا ہے جب بندہ خلوص کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دل سے یاد کرے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں نذرانے پیش کرتا رہے اور اپنی کمزوریوں پر شرمندہ ہوتا رہے۔ یہ رحمت صرف ظاہر میں نہیں، آپ کے باطن میں بھی اترتی ہے، اندر کا طوفان رکنے لگتا ہے، دل مطمئن ہو جاتا ہے۔ یہ رحمت کا رنگ پھر آپ کے وجود میں اترتا ہے۔ درود شریف کا یہ دوسرا رنگ ہے۔ پہلا رنگ ہم نے درود پاک کا نور بیان کیا، دوسرا رنگ آپ کی زندگی کے اندر جو اترتا ہے وہ رحمت کا رنگ اترتا ہے، اور تیسرا رنگ درود شریف کا وہ محبت کا رنگ ہے۔ اب محبت کا رنگ اہل محبت ہی سمجھ سکتے ہیں، اہل دل ہی سمجھ سکتے ہیں۔ جو لوگ محبتوں کی بولی کو سمجھتے ہیں نا، جن کے دل حساس ہوتے ہیں، جن کے دل بڑے نرم ہوتے ہیں، وہ محبت کی بات کو سمجھتے ہیں، اور اہل درود ہی اصل میں اہل دل ہوتا ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، ان چیزوں کو اپنے اندر غور کر کے دیکھا کریں۔ یہ سب سے گہرا رنگ ہے محبت کا رنگ، اور دل کو مکمل بدل دینے والا یہ رنگ ہے۔ درود شریف پڑھتے پڑھتے ایک وقت ایسا آتا ہے کہ انسان پھر لفظ نہیں پڑھتا، لفظ اسے پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ دل میں ایسی محبت اترتی ہے کہ زبان خود بخود درود پاک پڑھتی رہتی ہے۔ دل حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی یاد سے بھر جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ذہن میں زندہ ہو جاتی ہے۔ عبادت میٹھی لگنا شروع ہو جاتی ہے، گناہوں سے نفرت ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ محبت انسان کے کردار میں بھی ظاہر ہوتی ہے۔ یہ محبت آپ کے باطن، آپ کے ظاہر دونوں پر اثر انداز ہوتی ہے۔ اور یہ محبت کا رنگ چڑھتا کیسے ہے آپ پر؟ جب آپ درود پاک، درود شریف کی کثرت ہر وقت اپنی زبان پر جاری رکھتے ہیں۔ یہ محبت انسان کے کردار میں ایسے ظاہر ہوتی ہے کہ آپ کا لہجہ نرم ہو جاتا ہے، آپ کے اندر صبر پیدا ہو جاتا ہے، آپ کے اخلاق اعلیٰ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، آپ ایک بڑے عاجز انسان بننا شروع ہو جاتے ہیں، عاجزی آپ کے اندر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ دوسروں کے لیے خیر خواہی کا جو پہلو ہے وہ آپ کے اندر جاگنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ محبت ہی اصل میں وہ مقام ہے جہاں بندہ محسوس کرتا ہے کہ یا رسول اللہ، میری زندگی آپ کی پیروی، آپ کی محبت، آپ کے قرب کے بغیر ادھوری ہے۔ یہ وہ محبت کا عالم ہے، یہ وہ محبت کا مقام ہے جس پر آپ پھر پہنچ جاتے ہیں۔ اور یہ محبت کا مقام پھر آتا تب ہے جب آپ درود شریف کی کثرت کرتے ہیں۔ درود شریف کے یہ تین رنگ، نور کا رنگ، رحمت کا رنگ اور محبت کا رنگ، ہر دل میں مختلف طرح سے اترتے ہیں، لیکن شرط صرف ایک ہے کہ درود پاک کو محبت سے، تعظیم سے، ادب کے ساتھ پڑھنا چاہیے۔ باقی سب کچھ آپ کو خود بخود مل جاتا ہے۔ آپ کبھی نہ کبھی ان میں سے کوئی رنگ ضرور محسوس کر لیتے ہیں اور بہت جلد محسوس کر لیتے ہیں، اور جس دن تینوں رنگ ایک ساتھ اتر گئے آپ پر، اس دن انسان پہلے جیسا پھر نہیں رہتا، پھر وہ یکسر بدل دیا جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں اگر آپ اپنی زندگی کے اندر محسوس کریں گے تو انشاءاللہ تعالی درود شریف کے یہ تینوں رنگ ایک دن آپ کو لگ جائیں گے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ بیمار زندگی ہے، دوا مانگ رہی ہے، یہ روح مدینے کی ہوا مانگ رہی ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔